आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़ुल्फ़कार अली नौल। फार्मिंग डिस्कवरी में आप दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आज ये मैं वीडियो आप दोस्तों के लिए बना रहा हूं। ये बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनने जा रही है। इससे फ़ायदा उठाने के लिए आप इसको लास्ट तक देखें। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगी। दोस्तों, ये जो आप सामने देख रहे हैं, ये बाजरा की जो है ये फसल है। ये मेरे दोस्त हैं जिन्होंने ये बाजरा काश किया था, और आप देख रहे हैं ये कि बाजरा का कोई एक पौधा 2-2 फुट पे 3-3 फुट पे एक पौधा जो है ये जर्मिनेट हुआ है। बाकी ये सब जो है ये जड़ी बूटियाँ जो है ये जर्मिनेट हो गई हैं, और यही मैं आपको दिखाना चाहता था कि ये क्यों जर्मिनेट हुई हैं। इस खेत के चारों तरफ जो है वो सब खेत जो हैं उसमें किसी में भी ये जड़ी बूटी नहीं है, सिर्फ इसी खेत में है। क्या इसमें जड़ी बूटियों का बीज डाला गया है या ये आंधी से या हवा से कहीं से उड़ के आ गई हैं इस खेत में? ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। ये हमारी जो है ये अपनी गफलत है, हमारी अपनी वजह से ये सब कुछ हुआ है। और दोस्तों, ये मैं आपको तफसील से बताता हूँ कि जो हम किसान होते हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा फसल जो है ये हासिल करने के लिए बहुत कोशिश करते हैं। खादें डालते हैं, स्प्रे करते हैं, और गोबर की खाद ज़मीन में डालते हैं। ना जाने क्या क्या हम करते हैं ताकि हमारी ज़्यादा से ज़्यादा फसल जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार आ जाए। मगर इसमें हम कुछ बातें जो है वो भूल जाते हैं, और नासमझी में ये हमसे ये जो है ये नुकसान हो जाता है। ये जो हम गोबर का जो खाद डालते हैं ना, ये इसी जल्दी में, इस जल्दबाजी में या नासमझी में हम जो है ये कच्ची गोबर की खाद जो ज़मीन में डाल देते हैं, ये सब उसी का नतीजा है। आप दोस्त कहेंगे कि गोबर की खाद और जड़ी बूटियों को क्या है। दोस्तों, ये बिल्कुल इनका जो है आपस में है ताल्लुक़ है। जब हम कोई फसल ज़मीन से काट के चारा बना के जानवरों को डालते हैं, उसके साथ ये छोटी छोटी ये जो जड़ी बूटियाँ होती हैं नीचे ज़मीन पे, वो भी हम साथ ही काट लेते हैं और काट के उनको चारा बना के डाल देते हैं, और ये जानवर खा जाते हैं। उसका क्या होता है, फसल जो चारा होता है वो तो हज़म हो जाता है, मगर इनके जड़ी बूटियों का जो बीज होता है ये जानवरों के पेट में हज़म नहीं होता, और वो इसी तरह जो है गोबर के साथ वो निकल आता है। और हम गोबर को जो है वो पुराना नहीं होने देते, उसको गलने सड़ने नहीं देते। हम इसी तरह कच्चा उठा के उसको ज़मीन में डाल देते हैं, और जब भी वो ज़मीन में डालते हैं उसी वक्त ये इसका जो बीज हैं ये जर्मिनेट होना शुरू हो जाते हैं, और जो असल फसल हम काश्त करते हैं उसके लिए नुकसान का बायस बनते हैं। असल फसल की जो खुराक है वो भी ये खा जाते हैं, और ये ज़्यादा ग्रोथ करने लग जाते हैं, और असल फसल को ये नीचे दबा देते हैं, ये जो जिस तरह आपके सामने है। दोस्तों, इसका हल जो है वो मैं आपको असल जो बात है वो आपको बताना चाहता हूँ कि इस चीज़ का हल क्या है। दोस्तों, इसका हल ये है कि हम जो गोबर है, जानवरों का गोबर जो है वो हम सबसे पहले बात तो है ये कि उनको ताज़ा गोबर जो है उसको खेत में कभी भी ना इस्तेमाल करें। कम से कम 1 साल का पुराना गोबर जो है वो इस्तेमाल करना चाहिए, और वो भी इस तरह होना चाहिए कि आपको मैं बताता हूँ कि वो किस तरह रखना है। हम ऐसे ही जानवरों के नीचे से उठाते हैं और बाहर ढेर लगा देते हैं, वो भी नुकसान है। वो गोबर का नुकसान है, उसकी जो है वो ताकत ख़त्म हो जाती है। किस तरह कि जब उस पर सख्त धूप पड़ती है, उसकी जो ताकत है वो धूप में जो है वो ख़त्म हो जाती है या कम हो जाती है, और जब हम उसको ज़मीन में डालते हैं तो वो पूरा फ़ायदा नहीं दे सकती जिस तरह उसको देना चाहिए। और दूसरी बात, जब बारिशें आती हैं तो उस वक्त भी बारिशों का पानी उस गोबर पे पड़ता है, और उसकी जो ताकत है वो सब उसमें बह जाती है और ज़ाया हो जाती है, और हम बड़े खुश होते हैं कि हम अपना गोबर जो है ये डाल रहे हैं खेत में और इसका बड़ा फ़ायदा होगा। वो भी बिल्कुल कमज़ोर हो जाता है, उसमें कोई इतनी ताकत नहीं रहती जिससे ये हमारी खेत को या हमारी फसलों को फ़ायदा दे सके। इसके लिए हमें करना क्या होगा, एक आप जहाँ पर आपके जानवर बंधे हुए हैं, डेरा बना हुआ है, वहाँ पर एक आप ऊंची जगह का इंतखाब करें जहाँ पर बारिश का पानी जो है वो ना रुके। उसके ऊपर आप जो जितना भी आपका जो जानवरों का गोबर है वो उस पर इकट्ठा करते जाएं, और उसमें जो उनका चारा बचा हुआ, भूसा या कोई और जो है ये तूड़ी, खोरी या पराली जो है, ये धान का जो होता है, ये जो कुछ भी आपको अपने डेरे पे मिलता है वो उसमें डालते जाएं, और ऊपर ये गोबर डालते जाएं। और इसके अलावा किचन वेस्ट
اور کوشش کریں، یہ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ بہت زبردست چیز ہے، کوشش کریں کہ آپ کے کھیت میں کہیں نیم کا درخت ہے اس کے پتے اس میں ڈال دیں، اور آپ کو تو آپ جانتے ہوں گے وہ جب اس کا پتہ توڑتے ہیں اس میں سے وہ دودھ نکلتا ہے، یہ بہت زہریلا پودا ہوتا ہے، یہ آک آپ کو مل جائے عام جگہ پہ یہ ہوتا ہے، آپ کے کھیت میں بھی کہیں ہوگا، یہ اس میں کاٹ کے اس میں یہ بھی ڈال دیں، اور یہ دھتورا ہوتا ہے، یعنی ایسی جڑی بوٹیاں، ایسی جو بوٹیاں ہیں جو جانور نہیں کھاتے، ان کے پتے، ان کی ڈوڈیاں جو آپ کو ملے وہ آپ اس میں ڈالتے جائیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب یہ آپ کے گوبر کی کھاد تیار ہو جائے گی، جب یہ آپ زمین میں ڈالیں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے جو فصل ہوگی، جو آپ پودے کاشت کریں گے یا فصل کاشت کریں گے، اس کی جڑ کو دیمک نہیں لگے گی اور فنگس نہیں لگے گا۔ آپ کو جو پانی میں آپ زہر ڈالتے ہیں نیچے سے، وہ آپ کو ڈالنے کی ضرورت نہیں رہے گی، یہ چیزیں ڈالنے کا یہ فائدہ ہوگا۔ آپ یہ سب چیز جو ہے میں نے بتائی ہے، یہ آپ اگر ڈالنا چاہیں تو یہ بھی ڈال سکتے ہیں، اور جو چارہ وغیرہ جو بچا ہوا وہ بھی آپ اس میں ڈالتے جائیں، اور گوبر اوپر اس کے جو ہے وہ ڈالتے جائیں، اور جب ڈھیر بڑا سا ہو جائے تو اس کو کیا کرنا ہے، ایک پولی تھین کا جو ہے وہ بڑا سا شیٹ لینی ہے، وہ لے کے، اور جب اس پہ ڈھیر آپ لگا لیں گے اس وقت ایک جو ضروری کام کرنا ہے وہ آپ 100 لیٹر پانی میں 4 کلو یوریا کھاد جو ہے یہ مکس کر کے اس کا محلول بنا لیں اور اس کے اوپر چھڑکاؤ کر دیں۔ اگر آپ کے گوبر کی جو یہ کھاد ہے یہ اگر زیادہ خشک ہے تو آپ یہ زیادہ محلول بھی اس میں استعمال کر سکتے ہیں، مگر یہ اتنا 100 لیٹر میں یہ جو ہے 4 کلو یوریا کھاد یہ ڈال کے محلول بنا کے یہ آپ اس کے اوپر لازمی چھڑکاؤ کر کے اس کے اوپر آپ وہ پولی تھین شیٹ جو ہے اس کو اس طرح ڈالیں کہ باہر کی ہوا اس کو نہ لگے اور اندر والی ہوا باہر نہ نکلے، اور بارش کا پانی جو ہے وہ اس کے اندر نہ جائے۔ نیچے سے اونچی جگہ ہوگی، نیچے سے پانی جا نہیں سکے گا، اور اوپر سے آپ نے اس کو کور کر دینا ہے، اور اتنا اس کو ٹائٹ کرنا ہے کہ یہ ہوا جو ہے وہ نہ نکاس ہو سکے اور نہ اس کے اندر داخل ہو سکے۔ تو یہ انشاءاللہ 40 سے 45 یا زیادہ سے زیادہ 50 دن میں یہ آپ کی بہترین گلی سڑی اچھی گوبر کی کھاد، کمپوسٹ جسے کمپوسٹ کہتے ہیں، یہ کمپوسٹ تیار ہو جائے گی۔ اور اس کے اندر جو جڑی بوٹیوں کے بیج ہیں، جو اصل چیز میں بتانا چاہتا ہوں، یہ جو جڑی بوٹیوں کے بیج کھیت میں جا کے یہ جرمینیٹ ہو جاتے ہیں، وہ بھی اس میں گل سڑ جائیں گے، وہ آئندہ جو ہے وہ جرمینیٹ نہیں ہوں گے، اور آپ کو 1 سال کے لیے یہ گوبر کی کھاد رکھنے کی بجائے 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ یا زیادہ سے زیادہ 2 مہینہ کے اندر یہ آپ اس کو تیار کر لیں گے۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے، آپ اس زمین میں گڑھا کھود لیں، آپ وہاں اپنی جو ہے زمین اس کے مطابق لمبائی چوڑائی اس کی رکھ لیں، اور گہرائی جو ہے وہ کم از کم 4 سے 5 فٹ اس کی ہونی چاہیے، اور اس میں اینٹیں لگا کے اور پلستر وغیرہ جو ہے سیمنٹ لگا کے اس کو مضبوط کر کے اس میں یہ سب کچھ ڈال کے اس کو جس طرح میں نے آپ کو بتایا جو چیزیں یہ سب اس میں ڈالتے جائیں، اور اوپر سے جب وہ بھر جائے تو اس کو پولی تھین شیٹ سے بند کر دیں، اور وہ بھی تقریباً 40-45 دن کے اندر اندر وہ تیار ہو جائے گا۔ اس میں بھی آپ نے یوریا کا محلول لازمی ڈالنا ہے، کیونکہ یہ جو ہے نا یہ ان کو گلاؤ کا جو عمل ہے وہ تیز کر دیتا ہے۔ اور یہ انفارمیشن تھی، اگر وہ کھاد جب تیار ہو جائے گی وہ آپ کھیت میں ڈالیں گے تو اس سے ایک تو جو ہے وہ اس کی پاور، جو اس کی طاقت ہے وہ ضائع نہیں ہوگی، وہ سب اس کے اندر ہوگی بلکہ زیادہ ہوگی، اس کے سے زمین کو بھی فائدہ ہوگا اور آپ کی فصلوں کو بھی فائدہ ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو اپنے جڑی بوٹیوں کے بیج ہیں وہ جرمینیٹ نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ جل سڑ کے ختم ہو جائیں گے۔ اور تیسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جو آپ نے وہ ڈالی ہے نیم کے پتے، آک وغیرہ، اس سے جو ہے وہ آپ کو جو فصل بھی کاشت کریں گے اس کو فنگس نہیں لگے گا، اس کو دیمک نہیں لگے گی، وہ آپ کی فصل صحت مند ہوگی۔ امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کے دوستوں کو پسند آئے تو اسے لائک کر دیں، اور فارمنگ ڈسکوری کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائیں تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیو بھی آپ دوستوں کو ملے۔ اور اب آپ دوستوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔